2 रोज बाद मैं अपने दारुल हुकूमत में इंटेलिजेंस के चीफ के सामने उसके शानदार ऑफिस में बैठा कॉफी पी रहा था। मैंने अपनी फुल रिपोर्ट लिख कर दे दी थी। मालूम हुआ कि डॉक्टर फरीदी की बेटी नौरीन बाहिफाजत पाकिस्तान पहुंचा दी गई थी। डॉक्टर फरीदी की मौत की भी तस्दीक हो गई थी। बहरहाल मेरे मिशन को कामयाब करार दे दिया गया था, लेकिन अब एक नया और पहले से भी ज्यादा खतरनाक मिशन मेरे सामने था। मेरा नया खतरनाक मिशन क्या था, इसकी तफसील आपको जल्द मालूम हो जाएगी। चीफ ने नए मिशन के बारे में इब्तिदाई मालूमात मुहैया करते हुए एक खुफिया टेप मोहरबंद लिफाफे से निकाल कर टेप रिकॉर्डर पर चढ़ाया और मेरी तरफ देखकर बोला, इसे गौर से सुनो। फिर उसने टेप रिकॉर्डर का बटन दबाया। स्पीकर से ऐसी गूंजदार आवाज आई जैसे जेट तैयारे जन्नाटे के साथ गुजर गए हों। उसके साथ ही किसी ने अंग्रेजी में कहा, ओह गॉड, ये तो इसराइल के लड़ाका जेट तैयारे हैं। सर, मैं काहिरा एयरपोर्ट को सिग्नल देता हूँ। उसके साथ ही काहिरा एयरपोर्ट को सिग्नल देने की आवाजें आईं। सिग्नल ये दिया गया कि हमें इसराइली जेट तैयारों ने अपने नरगे में ले लिया है। फिर कुछ शोर सा बुलंद हुआ। गड़गड़ाहट की आवाज के बाद फिर वही आवाज बुलंद हुई, सर हमें बैरूत की तरफ रुख नहीं करना चाहिए। फौरन ही एक नई आवाज उभरी, हमने तुम्हारे जहाज को हाईजैक कर लिया है। तुम हमारे रहमो करम पर हो। अगर तुमने हमारे इशारों पर अमल न किया तो तुम्हारे मुसाफिर बरदार जहाज को रॉकेट मारकर गिरा दिया जाएगा और जहाज के अमले और मुसाफिरों की मौत की जिम्मेदारी तुम लोगों पर आयद होगी। अब जहाज के उसी पायलट की आवाज बुलंद हुई, तुम हमसे क्या चाहते हो? इसराइली जेट फाइटर के पायलट ने अंग्रेजी में कहा, अपने जहाज का रुख इसराइल की तरफ मोड़ दो। पायलट की आवाज आई, ओके, हम इंसानी जानों के तहफ्फुज के लिए तुम्हारे हुक्म की तामील पर मजबूर हैं, लेकिन ये फजाई कज़्ज़ाकी इसराइल को महंगी पड़ेगी। इसराइली जेट फाइटर के पायलट ने बोला, शट अप। उसके बाद टेप खाली थी। चीफ ने टेप रिकॉर्डर बंद कर दिया। अखरोट की लकड़ी के डिब्बे में से एक सिगार निकाल कर सुलगाया। 2-3 हल्के हल्के कश लिए और मेरी तरफ देखे बगैर बोला, ये आवाजें जो तुमने अभी अभी सुनी, ये हमें मिस्र के सिफारत खाने की तरफ से मौसूल शुदा टेप की आवाजें थीं जो काहिरा एयरपोर्ट पर रिकॉर्ड की गई थी। अब मैं तुम्हें पूरी तफसील से सारी बात बयान करता हूँ। कमरे में मैं और चीफ दोनों अकेले थे। किस्सा यूं हुआ था कि मिस्री एयरलाइंस का एक मुसाफिर बरदार जेट तैयारा 70 मुसाफिरों को लेकर काहिरा से बैरूत की तरफ रवाना हुआ। इस तैयारे के मुसाफिरों में एक पाकिस्तानी सिफारतकार की बेटी सोनिया भी सफर कर रही थी, जिसकी मंजिल बैरूत थी, जहां उसका बाप जो पाकिस्तानी सिफारत खाने में एक इंतहाई हसास ओहदे पर फाइज था, अपनी बेटी के खैर मकदम के लिए पहले से मौजूद था। लेकिन इस जहाज को रास्ते में ही इसराइल के 3 लड़ाका जेट तैयारों ने अचानक फजा में नमूदार होकर अगवा कर लिया और तिल अबीब चलने का हुक्म दिया। मिसाइलों से लैस जेट लड़ाका तैयारों के आगे एक मुसाफिर बरदार तैयारे की क्या हैसियत होती है। मिस्री हवाबाजों को धमकी दी गई थी कि अगर उन्होंने हुक्म न माना तो उनके तैयारे को फजा में ही मिसाइल मारकर तबाह कर दिया जाएगा। मिस्री हवाबाजों ने मुसाफिरों को सूरत हाल से बाखबर किया और जहाज का रुख इसराइल की तरफ फेर दिया। जाहिर है मुसाफिरों में अफरा तफरी मच गई होगी। पाकिस्तानी सिफारतकार की बेटी सोनिया भी परेशान हुई होगी। सोनिया के बारे में चीफ ने मुझे ये भी बताया कि वो लाहौर में पैदा हुई, वहीं आला तालीम हासिल की। पंजाबी और उर्दू उसकी अपनी जबानें हैं, मगर वो अरबी और अंग्रेजी भी रवानी से बोलती है, क्योंकि वो एक अरसे से अपने बाप के साथ बैरूत में रही है। मिस्री मुसाफिर बरदार जहाज तिल अबीब के एयरपोर्ट पर उतरा तो उसे रनवे के एक खास इलाके में रुकने का हुक्म दिया गया। उसके साथ ही जहाज को इसराइली फौजी गाड़ियों ने घेरे में ले लिया। तमाम मुसाफिरों की आंखों पर पट्टियां बांधी गईं। फिर उन्हें एक खास मकाम पर पहुंचाकर कैद कर दिया गया। फौरन बाद ही इसराइली इंटेलिजेंस के यहूदी कर्नल गायान ने बैरूत में मुकीम मिस्री सफीर से राब्ता कायम किया और उसे बताया कि हमने मिस्र के मुसाफिर बरदार जहाज को हाईजैक कर लिया है, जो इस वक्त हमारे कब्जे में है। अगर आप अपने 70 मुसाफिरों और अमले के मिस्री अरकान की जानें बचाना चाहते हैं तो इसराइल के 10 कमांडोज जो काहिरा की जेल में सड़ रहे हैं, उन्हें फौरन रिहा करके बैरूत के इसराइली इलाके में पहुंचाने का बंदोबस्त करें। अगर आपको हमारी ये शर्त मंजूर न हुई तो हम 70 के 70 मुसाफिरों को जहाज के अमले समेत हलाक कर देंगे और उनकी लाशें बैरूत के मुसलमान इलाके में फेंक दी जाएंगी। हम आपको 1 दिन की मोहलत दे रहे हैं। मिस्री हुकूमत परेशान हो गई। वो इसराइल से जंग शुरू करने की पोजीशन में नहीं थी। उन्हें अपने मुसाफिरों की जानें भी अजीज थीं, क्योंकि उनकी हलाकत मिस्री हुकूमत की सख्त बदनामी का बायस बनती। मिस्री काबीना का खुफिया इजलास भी तलब किया गया, मगर नतीजा वही निकला कि मिस्र ने इसराइल की शर्त तस्लीम कर ली। रातों रात 10 इसराइली कमांडोज को बैरूत के इसराइली इलाके में एक खास मकाम पर पहुंचा दिया गया। उसके 5 मिनट बाद मिस्री एयरलाइंस का मुसाफिर बरदार तैयारा अपने मुसाफिरों को लेकर वापस काहिरा की तरफ परवाज कर रहा था, मगर उसमें अब 70 मुसाफिर नहीं थे बल्कि 1 मुसाफिर कम था, और ये मुसाफिर बैरूत में पाकिस्तानी सिफारतकार की बेटी सोनिया थी, जिसे इसराइली इंटेलिजेंस के यहूदी कर्नल गायान ने तिल अबीब के एयरपोर्ट पर ही जहाज से उतार लिया था। इसराइल ने इस पाकिस्तानी लड़की को एक खास मकसद के लिए अगवा किया था। पाकिस्तान ने मसला फलस्तीन
کے سلسلے میں ہمیشہ عربوں کے موقف کی حمایت کی ہے۔ چنانچہ اسرائیل ایک پاکستانی سفارتکار کی بیٹی کو اغوا کر کے پاکستان کے خلاف کوئی تخریبی مہم چلانا چاہتا تھا۔ چیف نے سگار ایشٹرے میں رکھ دیا اور بولا، مصری حکومت کے علاوہ ہماری حکومت نے بھی اپنے بیروت کے سفیر کی وساطت سے اسرائیل سے اس فضائی قذاقی کے خلاف شدید احتجاج کیا ہے اور اس سے پاکستانی سفارتکار کی صاحبزادی کی واپسی کا مطالبہ کیا ہے، مگر ہمارے لیے سب سے بڑی مشکل جان پڑی ہے کہ اسرائیلی حکومت صاف مکر گئی ہے۔ اس نے یہ تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے کہ اس نے کسی پاکستانی لڑکی کو جہاز سے اتار کر اپنی قید میں ڈال رکھا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ ہم نے سارے مسافر مصر کی حکومت کے حوالے کر دیے ہیں۔ بات اگر یہاں پر بھی ختم ہو جاتی تو ہمارے لیے زیادہ تشویش کا باعث نہ بنتی، لیکن مسئلہ زیادہ پیچیدہ ہو کر انتہائی نازک سیاسی صورتحال میں بدل چکا ہے۔ یہ ایک ایسا ٹاپ سیکرٹ ہے کہ تمہیں بھی اس کے بارے میں کچھ بتانے کی مجھے اجازت نہیں۔ تم یوں سمجھ لو کہ اگر ہم بہت جلد پاکستانی لڑکی سونیا کو اسرائیلیوں کی قید سے فرار کروانے میں کامیاب نہ ہوئے تو ہمارا ملک ایک زبردست سیاسی بحران کا شکار ہو سکتا ہے۔ ایک طرح سے پاکستانی لڑکی سونیا کے نام پر ہمارے سیاسی اور بین الاقوامی وقار کو بلیک میل کیا جا رہا ہے۔ ہم نے بہت سوچ سمجھ کر تمہیں اس پیچیدہ مگر نہایت اہم مشن کے لیے چنا ہے۔ تمہیں ہر قسم کی سہولت حاصل ہوگی۔ تنظیم آزادی فلسطین کے علاوہ شام، اردن اور مصر کی سیکرٹ سروسز کو بھی تمہارے بارے میں تمام قوائف سے آگاہ کرتے ہوئے تمہارا خفیہ کوڈ بھی انہیں بتا دیا گیا ہے تاکہ اگر ضرورت پڑے تو تم ان کی امداد حاصل کر سکو۔ یہ مشن تمہیں اس لیے بھی سونپا گیا ہے کہ تم عربی، انگریزی کے علاوہ عبرانی زبان میں بھی شد بدھ رکھتے ہو، اس لیے اب یہ تم پر منحصر ہے کہ تم اپنے مشن کی ابتدا کس طرح کرو گے۔ ہم ہر اعتبار سے تمہاری مدد کریں گے۔ سیکرٹ چیف کا سگار ایشٹرے میں پڑا بجھ گیا تھا۔ ہم تقریباً 2 گھنٹے سے کمرے میں تنہا بیٹھے تھے۔ اس دوران میں نہ تو کسی کا فون آیا اور نہ ہی کوئی کمرے میں داخل ہوا تھا۔ کافی بھی ٹھنڈی ہو گئی تھی۔ میں نے چیف سے کہا کہ یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آپ مجھے ایک بار پھر وطن عزیز کی خدمت کرنے کا موقع دے رہے ہیں۔ اپنے وطن کی خاطر تو میری جان بھی حاضر ہے۔ چیف ذرا سا مسکرایا اور کہنے لگا، ہم صرف پاکستانی خاتون سونیا کو یہاں زندہ سلامت دیکھنا چاہتے ہیں اور مجھے یقین ہے کہ تم ہی وہ واحد نوجوان کمانڈو ہو جو اس آزمائش پر پورا اتر سکتا ہے۔ میں نے بڑی سنجیدگی اور متانت سے چیف کی زبانی اس مسئلے کی ایک ایک تفصیل غور سے سنی، پھر یہ کہہ کر چلا آیا کہ میں دوسرے دن صبح حاضر ہو کر اپنے طریقہ کار کے بارے میں بتاؤں گا۔ میں دارالحکومت کے ایک ماڈرن ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا۔ کافی رات گئے تک میں اس معاملے پر غور و فکر کرتا رہا۔ آخر میں نے ایک لائحہ عمل تیار کر لیا۔ میں اگلے دن چیف کے کمرے میں صحیح وقت پر پہنچ گیا۔ میں نے اسے بتایا کہ مجھے ایک یہودی بینکرز کی حیثیت سے اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب میں داخل ہونا ہوگا۔ چیف نے اس طریقہ کار میں مضمر شدید خطرات کی طرف اشارہ کیا، لیکن میں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا کہ میں اپنے مشن کی بہتر منصوبہ بندی کر رہا ہوں۔ میری ہر ممکن کوشش ہوگی کہ میں بھی زندہ رہوں اور سونیا بھی وطن عزیز پہنچ جائے۔ مجھے 1 ہفتہ دارالحکومت میں ٹھہرنا پڑا۔ اس عرصے میں میرا اسرائیلی پاسپورٹ تیار کیا گیا جس پر میرا نام ڈیوڈ ایرن لکھا گیا۔ اس پر فرانس، جرمنی، انڈیا اور یورپ کے دیگر صنعتی ملکوں کے ویزے لگائے گئے۔ میری حیثیت اس یہودی خاندان کے ایک فرد کی تھی جو سینکڑوں برسوں سے سکندریہ میں آباد تھا، لیکن مصر کے ساتھ اسرائیلیوں کی جنگ کے بعد وہاں سے نقل وطن کر کے اب حیفا میں اپنا کاروبار کرتا تھا۔ میرے ماں باپ بچپن میں ہی مر چکے تھے اور میں کنوارا تھا۔ میری صرف ایک ہی بہن تھی جو عرب اسرائیل جنگ میں مصریوں کے ہاتھوں پکڑی گئی اور پھر ان کی قید میں ہی ہلاک کر دی گئی۔ میرا اسرائیلی شناختی کارڈ بھی تیار کیا گیا۔ اسرائیل کے بارے میں ہر قسم کی معلومات پر مشتمل ایک کتاب اور شہروں کے نقشے، ایئرپورٹ کا محل وقوع اور بڑی بڑی تجارتی کمپنیوں کے بارے میں کتابچے دیے گئے۔ ان تمام چیزوں کے علاوہ مجھے ایک بار پھر وہی 4 عدد زہریلے سگار بھی دیے گئے جنہیں میں جنوبی انڈیا کے مشن میں اس سے پہلے استعمال کر چکا تھا۔ پستول یا ریوالور کی مجھے ضرورت نہیں تھی۔ اسلام آباد میں ہی میں ایک مضافاتی ریسٹ ہاؤس میں چلا گیا۔ یہاں میں نے پورا 1 ہفتہ اسرائیل کے بارے میں تمام لٹریچر اور دیگر ضروری معلومات اور قوائف کا مطالعہ کیا۔ پاکستانی خاتون یعنی سونیا کی مختلف تصاویر کو بار بار بڑے غور سے دیکھا اور اس کا نقش ذہن میں بٹھا لیا۔ اپنے وطن میں کچھ مدت بے فکری سے اور خوش و خرم رہ کر گزارنے کے بعد میری صحت پہلے سے بھی اچھی ہو گئی تھی اور رنگ بھی سرخ و سفید ہو گیا تھا۔ قصہ مختصر، آخر وہ دن بھی آ گیا جب میں کراچی سے قاہرہ جانے والے ایک جہاز میں سوار ہو کر وطن عزیز کی فضاؤں سے نامعلوم خطرات کی دنیا کی جانب پرواز کر گیا۔ مجھے بیروت کے ہوائی اڈے تک اپنے پاکستانی پاسپورٹ پر ہی سفر کرنا تھا۔ مصر کی حکومت اب اس مشن میں براہ راست
راست وابستہ تھی, لیکن اس مشن کی چھوٹی سے چھوٹی جزیات کو بھی پوشیدہ رکھا گیا تھا. قاہرہ کے ایئرپورٹ پر مصری انٹیلیجنس کا ایک آدمی میرے خیر مقدم کو موجود تھا. اس کی 4 رخی تصویر مجھے دکھا دی گئی تھی. علاوہ ازیں ایک خفیہ کوڈ بھی مجھے بتایا گیا تھا. سفارت خانے کے سفارتی تھیلے کے ذریعے میری تصاویر بھی وہاں تک پہنچ چکی تھیں. قاہرہ ایئرپورٹ پر میں نے اس خاص شخص کو ٹیکسی ڈرائیور کے بھیس میں اپنی ٹیکسی کے پاس اپنے انتظار میں موجود پایا. اس کا یہی حلیہ مجھے بتایا گیا تھا. میں بریف کیس ہاتھ میں لیے, 3 پیس سوٹ میں ملبوس, سگریٹ ہولڈرز منہ میں دبائے, خالص کاروباری آدمیوں کے انداز میں تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا اس کی ٹیکسی کی طرف بڑھا. اس نے اپنی ٹوپی ذرا سی پیچھے کھسکاتے ہوئے سگریٹ پاؤں تلے مسلا اور آگے بڑھ کر عربی میں آہستہ سے کہا, فرعون کو کہاں چھوڑا ہے حبیبی. میں نے ٹیکسی کا دروازہ کھولتے ہوئے آہستہ سے جواب دیا, ابو الہول کے پاس. یہی ہمارے کوڈ کے الفاظ تھے. ٹیکسی پرشکوہ مساجد اور الف لیلہ کے پراسرار بازاروں اور عظیم الشان سکائی اسکریپروں والے شہر قاہرہ کی جانب روانہ ہو گئی. مصری انٹیلیجنس کے اس آدمی نے راستے میں مجھ سے کوئی بات نہ کی. دور سے کسی عالی شان مسجد کے مینار غروب ہوتے سورج کی سنہری دھوپ میں چمکتے نظر آ رہے تھے. ٹیکسی قاہرہ کے 5 اسٹار ہوٹل کے پورچ میں جا کر رک گئی. اگلی سیٹ پر بیٹھے ڈرائیور نے سامنے لگے شیشے میں سے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا, 3rd فلور, روم نمبر 3L, کمرہ کھلا ملے گا. میں ٹیکسی سے نکل کر ہوٹل کی لابی میں آ کر لفٹ کے پاس کھڑا ہو گیا. میں نے بٹن دبا دیا تھا. میں بڑے سکون کے ساتھ بریف کیس لیے کھڑا ہولڈر میں لگے نئے سگریٹ کے ہلکے ہلکے کش لے رہا تھا. اتنے میں لفٹ آ گئی. اس میں سوار ہوا اور 3رے فلور پر اتر گیا. کمرہ نمبر 3L وہاں سے قریب ہی تھا. میں نے آہستہ سے اسے کھولا تو تالا نہیں لگا تھا. دروازہ کھل گیا. سنگل بیڈ روم تھا اور بڑی خوبصورتی سے آراستہ تھا. معلوم ہو رہا تھا کہ وہاں پہلے ہی سے کوئی مقیم ہے. ظاہر ہے وہ اپنا ہی آدمی ہوگا, یعنی مصری سیکرٹ سروس کا آدمی ہوگا. میں لیونگ روم کے صوفے پر بیٹھ گیا. بریف کیس ابھی تک میری گود میں ہی تھا کہ باتھ روم کا دروازہ کھلا اور ایک سیاہ چشم دراز قد دبلی پتلی مصری لڑکی سلیپنگ گاؤن پہنے تولیے کو سر پر لپیٹتی ہوئی باہر نکلی اور مسکرا کر بولی, موسیور, بریف کیس تپائی پر رکھ دیں. قاہرہ پسند آیا. میں کچھ بوکھلا سا گیا. مجھے ہرگز توقع نہیں تھی کہ یہاں ایک خوبصورت لڑکی میرا انتظار کر رہی ہوگی. اس نے بھی وہی جملہ دہرایا جو ٹیکسی ڈرائیور نے کہا تھا, موسیو فرعون کو ساتھ نہیں لائے. وہ اصولاً میرے بارے میں تسلی کر لینا چاہتی تھی. میں نے ہولڈر میں سے سگریٹ نکال کر ایسٹرے میں دباتے ہوئے کہا, میں اسے ابو الہول کے پاس چھوڑ آیا ہوں. اس نے کوئی رد عمل ظاہر نہ کیا. ساتھ والے کمرے کی طرف جاتے ہوئے بولی, معاف کیجیے گا, میں ذرا کپڑے بدل آؤں. وہ ساتھ والے کمرے میں گھس گئی. میں قالین پر پاؤں پھیلا کر صوفے پر اطمینان سے بیٹھ گیا. کمرے کی فضا میں کسی بڑے ہی الف لیلوی پرفیوم کی ہلکی ہلکی خوشبو رچی ہوئی تھی. مجھے فرعونوں کے مصر کے عہد کے قدیم مندروں کا پراسرار ماحول یاد آ گیا. ساتھ والے کمرے سے اس حسین لڑکی کے گنگنانے کی نقرئی آواز آ رہی تھی. وہ کسی انگریزی گانے کی دھن گنگنا رہی تھی. وہ کمرے سے برآمد ہوئی تو اس نے جیکٹ اور جینز پہن رکھی تھی. اس کے بال پہلے ہی نوجوان فوجیوں کی طرح ترشے ہوئے تھے جو اب خاکی رنگ کی کمانڈو کیپ میں چھپ گئے تھے. وہ مجھے پہلی نظر میں ایک خوش شکل مصری لڑکا لگی. وہ میرے قریب آ کر بیٹھ گئی. پھر اس نے جینز کی پچھلی جیب میں سے ایک تہہ کیا ہوا نقشہ نکالا اور اسے میز پر پھیلا دیا. پھر ایک جگہ انگلی رکھ کر بولی, ہم اس جگہ اتریں گے. یہ صحرائے سینا کا وہ علاقہ ہے جس پر ابھی تک اسرائیلیوں نے اپنی کچھ بستیاں آباد کر رکھی ہیں. پھر اس نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیں. میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ اس کی آنکھوں میں ایک سنگلاخ قسم کی ٹھنڈک اور بے حسی تھی. کہنے لگی, میرا نام سعدیہ ہے. تمہارا نام مجھے معلوم ہے, مگر اسرائیلی مقبوضہ علاقے میں جاتے ہی تم ڈیوڈ ایرون کے نام سے پکارے جاؤ گے, تب میرا نام نادیہ ہوگا. اس لمحے مجھ پر یہ خوبصورت مگر تشویش انگیز انکشاف ہوا کہ یہ لڑکی بھی میرے ساتھ اسرائیل جائے گی. اس نے نقشہ تہہ کر کے میز کی دراز میں رکھا اور دراز کو تالا لگا دیا. رات میں نے اسی ہوٹل میں بسر کی. منہ اندھیرے سعدیہ نے مجھے جگا دیا. میں نے جلدی جلدی ہاتھ منہ دھو کر چائے کا ایک کپ پیا. نیچے ایک ٹیکسی ہمیں ایئرپورٹ لے جانے کے لیے تیار کھڑی تھی. ایئرپورٹ پر بھی ایک خفیہ آدمی ہماری رہنمائی کر رہا تھا. یہاں سے ہم نے بیروت جانے والی فلائٹ پکڑی. بیروت کے ہوائی اڈے پر تنظیم آزادی فلسطین کے 2 گارڈ عام کپڑوں میں ہمارے استقبال کے لیے موجود تھے. ہم ایک ویگن میں بیٹھ گئے. یہ ویگن ہمیں شہر سے باہر مضافات کی کسی پرانی 1 منزلہ عمارت میں لے گئی. یہاں ہم نے ناشتہ کیا. اس مکان میں پہلی بار میری ملاقات اس پاکستانی سفارتکار سے ہوئی جس کی بیٹی سونیا کو اسرائیلی حکومت نے اپنی قید میں رکھا ہوا تھا. اس سفارتکار کے ساتھ فلسطینی تنظیم کا ایک اعلیٰ عہدیدار بھی موجود تھا. مجھے سونیا کی تصاویر دکھائی گئیں. اس کی آواز, لہجے اور بات کرنے کے انداز سے روشناس کروایا گیا. سعدیہ کونے والی کرسی پر خاموش بیٹھی تھی. یہاں مجھ سے میرا پاکستانی پاسپورٹ اور دوسرے کاغذات لے لیے گئے. میرا اسرائیلی پاسپورٹ, زہریلے سگار, اسرائیلی شناختی کارڈ اور ٹریولر چیک بک میرے پاس موجود تھی. مجھے کچھ اسرائیلی کرنسی میں $2000 بھی دیے گئے. فلسطینی سیکرٹ سروس کے اعلیٰ عہدیدار نے مجھے عربی میں کہا کہ سعدیہ تل ابیب میں تمہارے مفادات کی حفاظت کرے گی.
यरूशलेम में उसका एक छोटा सा फूड स्टोर भी है। उसके बावजूद तुम्हें बेहद एहतियात से काम लेना होगा। इसराइली इंटेलिजेंस का जाल वहाँ घर घर तक फैला है। बाकी वहाँ पहुँचने तक सादिया तुम्हें ब्रीफ करती रहेगी। अब तुम्हें इसी कमरे में रहना होगा। आधी रात को हमारे आदमी तुम दोनों को आकर ले जाएंगे। जब ये लोग चले गए तो सादिया ने जेब से पैकेट निकाल कर सिगरेट सुलगाया। इससे पहले कि मैं सिगरेट के बारे में कोई सवाल करता, उसने संजीदा लहजे में कहा कि तेल अवीव और यरूशलेम में मुझे सिगरेट पीना पड़ता है। 80% यहूदी औरतें सिगरेट और शराब का बेदरेग इस्तेमाल करती हैं। फिर वो मुझे बताने लगी कि यरूशलेम में उर्दन और शामी नस्ल अरब मुसलमानों की अच्छी खासी तादाद आबाद है, मगर तेल अवीव में ऐसे इक्का दुक्का मुसलमान अरब ही रहते हैं जिनके पास इसराइल के मुकम्मल शहरी हुकूक मौजूद हों। जब मैंने तेल अवीव में अपनी रिहाइश के बारे में छोटा सा सवाल किया तो वो बोली, तेल अवीव में तुम्हारी नवादिरात की एक छोटी सी दुकान पहले से मौजूद है जिसे हमारी एक एजेंट सॉल्मी चलाती है। तुम उसके पार्टनर बनकर जा रहे हो, जो एक अरसे से यूरोप में कारोबार के सिलसिले में मुकीम था। उसके बाद सादिया ने मुझे एक एक तफसील से आगाह कर दिया। सॉल्मी की तस्वीर भी दिखाई। ये 40 बरस की गोल मटोल सी मिस्री औरत थी, लेकिन तेल अवीव में कई साल से एक बेवा यहूदी औरत की हैसियत से कारोबार कर रही थी। दोपहर का खाना हमने वहीं खाया। खाना क्या था, बस स्नैक और कुछ बर्गर थे। रात हुई तो सादिया ने लैंप शेड के नीचे मोमबत्ती रोशन कर दी। हमें बिजली का कोई भी बल्ब रोशन करने से मना किया गया था। रात को भी वही दिन के बचे हुए बर्गर वगैरह खाए। सादिया कॉफी बनाकर ले आई। हमें रात 12 बजे तक जागना था। हम कमरे की खिड़की के पास बैठ गए और कॉफी पीने लगे। बाहर घने दरख्तों और पहाड़ों पर सितारों का हल्का नूर फैला हुआ था। बाहर का मौसम था, खुनकी गवारा थी। सादिया ने सरे शाम ही अपना लिबास तब्दील कर लिया। उसने इसराइली यहूदी लड़कियों का लिबास यानी घुटनों तक का गाउन और बगैर आस्तीनों का ब्लाउज पहन रखा था। उसके गले में सुनहरी जंजीर में 6 कोनों वाला सितारा चमक रहा था। ये इसराइली झंडे का निशान था। कॉफी पीते हुए हम इब्रानी में ही बातें कर रहे थे। सादिया बड़ी रवानी से इब्रानी बोल लेती थी। इस जबान को मैंने भी अपनी मुहिम्मात शुरू होने से पहले एक पादरी साहब से सीखा था और मैं काफी आसानी से इस जबान में अपना माफी ज़मीर अदा कर लेता था। सादिया ने मुझे उसके लहजे के खास रुमूज से भी आगाह किया। जब रात के ठीक 12 बजे तो हमें पहाड़ी रास्ते की जानिब से मोटर के इंजन की आवाज सुनाई दी। सादिया ने सिगरेट बुझाकर खिड़की के शीशे में से बाहर देखा, फिर पलट कर बोली, वो लोग आ गए हैं, जल्दी से निकल कर गैराज की तरफ आ जाओ। हम कमरे के अकबी दरवाजे से गुजर कर मकान के पीछे गैराज के बंद दरवाजे के पास आकर अंधेरे में खड़े हो गए। इतने में ऊपर से ढकी हुई एक जीप मकान के पीछे से घूमकर गैराज के सामने आन खड़ी हुई। उसकी बत्तियां रोशन नहीं थीं। हम लपक कर उसकी तरफ बढ़े। जीप का पिछला दरवाजा खुला था। हम उसमें घुसकर बैठ गए। ब्रीफकेस मैंने अपने घुटनों पर रख लिया। जीप का अकबी पर्दा गिराकर उसके हुक लगा दिए गए और फिर जीप किसी नामालूम मकाम की तरफ रवाना हो गई। 1 घंटे तक जीप पहाड़ी रास्तों पर सफर करती रही। उसके बाद ऐसा लगा जैसे खड्डों और गढ़ों में से गुजर रही थी। हम दोनों खामोश थे। अंदर अंधेरा था। ड्राइवर की सीट के अकब में तिरपाल का पर्दा लगा था। मुझे ड्राइवर नजर नहीं आ रहा था। इस तरह मजीद 1 घंटा गुजर गया। फिर जीप एक गोल चक्कर काट कर किसी जगह रुकी। अकबी दरवाजे का पर्दा ऊपर उछाल दिया गया। सादिया ने मेरा हाथ दबाकर आहिस्ता से कहा, बाहर आ जाओ। हम जीप में से बाहर कूद गए। हमारे पांव तले रेत थी। मैंने चारों तरफ निगाह डाली। अंधेरे में सिवाय ऊंची नीची जमीन के और कुछ नजर न आया। जीप की अगली सीट की तरफ से एक फलस्तीनी मुजाहिद उतरकर हमारे आगे आगे चलने लगा। उसने फलस्तीनी मुजाहिदों का लिबास पहन रखा था। सितारों की धुंधली रोशनी में हम अपने गाइड के पीछे पीछे चलने लगे। 2-3 रेतली वीरान टेकरियां पार करने के बाद मैंने दूर ऊंची छत वाली एक बैरक सी देखी जो अंधेरे में एक छोटे टीले की तरह नजर आ रही थी। करीब पहुंचे तो मालूम हुआ कि ये एक ऊंची छत वाला पुराना हैंगर है। इसमें 4 सीटों वाला एक फौजी जहाज खड़ा था। जहाज का रुख एक पुराने रनवे की तरफ था जिसकी रेतली पट्टी सितारों की फीकी रोशनी में वीरान मैदान में दूर तक चली गई थी। उस रनवे में कहीं कहीं जंगली झाड़ियां भी सर उठाए खड़ी थी। हम जहाज में सवार हो गए। फलस्तीनी मुजाहिद हवाबाज की सीट पर बैठ गया। उसने सादिया को करीब बुलाकर हिदायत दी और इंजन स्टार्ट कर दिया। जहाज को पहले ही से फ्लाइट के लिए हर तरह से लैस कर दिया गया था। जहाज आहिस्ता आहिस्ता पुराने रनवे पर चलने लगा। फिर उसकी रफ्तार तेज होने लगी। थोड़ी ही देर बाद जहाज टेक ऑफ कर गया। उसने फजा में बुलंद होते ही एक चक्कर लगाया, फिर एकदम सीधा होकर आहिस्ता आहिस्ता बुलंद होता गया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।